غمخواری نہ ہوتی، جہاں میں اتنی بیداری نہ ہوتی، سمجھتا کون مفہوم شہادت، سمجھتا کون مفہوم شہادت، اگر تیری عزاداری نہ ہوتی، اگر غمار زندہ اسلام کر دیا تو نے، اور حق و باطل دکھا دیا تو نے، جی کے مرنا تو سب کو آتا ہے، مر کے جینا سکھا دیا تو نے، زندہ اسلام تو اس کے چند شکلے رہ گئے، قاسم نہیں اکبر نہیں، شکلے رہ گئے، قاسم نہیں اکبر نہیں، حد یہ ہے کہ جھولے میں بھی ننالی اصغر نہیں، قید خانے میں رہا کرتے تھے یہ بانوں کے بین، ہائے میرا گیسوؤں والا علی اکبر نہیں، شکل آواز کٹ کر لیتے ہیں۔ فاتحہ۔ عزاداران امام مظلوم، وہی حر کل جس نے فرس حسین پر ہاتھ ڈالا تھا، آج ساقی کوثر کا دریا دل بیٹا، اس کی فوج کے جانوروں تک کو سیراب کر کے اپنے تمام تر مشکیزیں خالی کر دیتا ہے تو حر حیرت زدہ رہ جاتا ہے۔ حر کی زبان ضرور خاموش تھی مگر دل بول رہا تھا۔ حر بہت برا ہوا، تو نے ایسے کو گھیرا جس کی شرافت اور مظلومیت کی انتہا کا جواب نہیں ہے۔ اس غریب الوطن کو ستا کے تجھے کیا ملے گا؟ اس کے ساتھ تو ننھے ننھے معصوم بچے ہیں، ان بچوں نے کیا خطا کی تھی؟ خیالات کی گرمی سے دل حر موم کی طرح پگھلنے لگا۔ شب عاشور آتے آتے بے چینی و اضطراب نے سینہ حر میں ایک ہلچل مچا دی، یہاں تک کہ عاشور کی وہ بھیانک رات آئی۔ حر بلکہ سراپا بے چین ٹہلتا ہوا خیام حسینی کی طرف بڑھا، بس ایک دفعہ قدم رکے، سانس حلق میں اٹک گئی۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھلک بھلک کے کہہ رہے تھے، پھوپھی جان پیاس بہت تیز ہے،
हुर के ज़ब्त का बंधन टूटा, भरा हुआ दिल उमड़ आया, अपने ऊपर नज़र हकारत डाली और जाकर एक गोशे में बैठ गया। अब हुर की नज़रें ज़मीन की तरफ झुकी हुई थी और आंखों से आंसू बराबर गिर रहे थे, यहाँ तक कि इतना रोया हिचकी बन गई। जब थक गया तो आंख लग गई, सो गया। अभी सोया ही था कि देखा जहाँ सामने जनाब सैयदा चली आ रही है। ताज़ीम के लिए उठना चाहा, मगर शर्म ने हाथ पैर की सारी सकत छीन ली, निगाहें ज़मीन पे गाड़ दी। फातिमा करीब पहुंची, हुर लरजने लगा, सारा जिस्म पसीने से तर हो गया। शहजादी ने हुर की हालत देखी, सर पर दस्त शफ़क़त रख कर फरमाया, तू मेरे बच्चे को घेर कर क्यों लाया है? मेरे लाल ने तेरा क्या बिगाड़ा है? हुर ने कुछ न कहा, मगर फरते जज्बात से आवाज़ गले में रुंध गई। सिर्फ माफ़ी के लिए हाथ बढ़ा दिए और ढारे मार मार कर रोने लगा। फातिमा ने दिलासा दिया, ए हुर, तू रो क्यों रहा है? और तेरे आंसू पोंछ दूँ, दिल संभाल। मैं तेरी गुस्ताखी को दिल से निकाल दिया। अब जा हुसैन से माफ़ी मांग ले, घबरा मत, मेरे बच्चे के दिल में भी मेरा ही दर्दमंद दिल है। हुर का दिल इतनी ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा कि उसकी आंख खुल गई, चेहरे का रंग फक और बदन का रोंगटा रोंगटा काँप रहा था। इतने में गुलाम आ गया। उसने अपने आका की यह हालत देखी, घबरा गया, भागता हुआ खैमे हुर तक गया। हुर के भाई को आवाज़ दी, अरे जल्दी खैमे से निकलिए, अपने भाई की हालत देखिए। वो दौड़ता हुआ हुर के करीब पहुंचा। अब जो भाई की हालत देखी चकरा गया, भैया तुम्हारी ये क्या हालत है? आप तो बहुत बड़े बहादुर हैं, सिपाही लड़ाई से इतना नहीं डरा करते। मुझे सख्त तअज्जुब है कि हुसैन की एक मुख्तसर सी फ़ौज है और तुम इस कदर खाइफ हो रहे हो, कल जंग कैसे करोगे? हुर ने भाई का हाथ पकड़ा, कहा, चल मेरे साथ, अपनी आंखों से मेरी परेशानी की असल वजह देख ले। दोनों भाई ख़याम हुसैनी के करीब आए। हुर ने कहा, ज़रा कान लगा के सुन, जो आवाज़ें खैमे से आ रही हैं। भाई ने कुछ देर गौर से सुनने के बाद कहा, भैया ये तो कुछ छोटे छोटे प्यासे बच्चे हैं जो अलतश कह रहे हैं। उन्होंने कहा, बस अब तुझे अख्तियार है, चाहे जिधर चला जा, यजीदी कुत्तों की तरफ जा, चाहे इन शरीफ और पाक दामन की तरफ, मैं तुझे छोड़ सकता हूँ, लेकिन अब हुसैन के कदम को नहीं छोड़ सकता। भाई ने कहा, भैया मैं भी आपके साथ हूँ, बिस्मिल्लाह। हुर ने रात तड़प के काटी। जैसे ही सफ़ेदी सहर नमूदार हुई, हुर ने एक अंगड़ाई ली, फिर ज़रा पहनी, तलवार हाथ में ली, घोड़े पर तन कर बैठे। ग़ुलाम को हुक्म दिया, मेरे दोनों हाथ पैर बांध दे, क्योंकि मेरी ही वजह से ये गुनहगार हाथ फ़रस इमाम तक पहुँचे थे, जिन्होंने फ़र्जंद रसूल और फ़र्जंद ज़हरा के लिजाम फ़रस से गुस्ताखी की है। जब ग़ुलाम हाथ बांध चुका, फिर फरमाया, मेरी आंखों पे पट्टी बांध दे। ग़ुलाम ने सबब दरियाफ्त किया। कहा, सबब क्या दरियाफ्त करता है? हुर में हिम्मत नहीं कि उसकी ये मनहूस आंखें अब दोबारा हुसैन का सामना कर सकें। गरज हाथों में रुमाल और आंखों पे पट्टी बन जाने के बाद घोड़े को एड़ दी। हुर को सामने से आता देख हुसैन ने आवाज़ दी, है भैया अब्बास। अरे बेचैन हुर अपने सीने में हमारी मोहब्बत का तूफान लिए आ रहा है, आगे बढ़ो, जनाब हुर का इस्तकबाल करो। अबुल फजल अब्बास आगे बढ़े, आवाज़ दी, मेरे आका के मेहमान हुर, अरे घबरा मत, मैं तेरी गुस्ताखी का बदला लेने नहीं बल्कि तेरा इस्तकबाल करने आ रहा हूँ। हुर ने शेर अली की गरजदार आवाज़ सुनी, घोड़े से उतर पड़े और सर झुकाकर बंधे हुए हाथ बढ़ा दिए। ए दिल बड़े अली अबुल फजल अब्बास, आपको प्यासी सकीना का वास्ता, मेरी खता फर्जंद सैयदा से माफ़ करा दे। जनाब अब्बास ने जनाब हुर को सीने से लिपटाया, कहा, उन्होंने ही मुझे तेरे इस्तकबाल के लिए भेजा है, वो देख सामने वो चले आ रहे हैं। हुर के दिल की धड़कनें तेज हो गई। जैसे हुसैन आए, हुर ने अपने आप को मौला के कदमों पे गिरा दिया। हुर की आंखों से आंसू छलक आए। मौला ने हाथ खोलना चाहा, हुर ने तड़प के कहा, ए मौला, इन्हीं इस तरह बंधे रहने दीजिए,
کیونکہ یہ وہ گنہگار ہاتھ ہیں جو آپ کے لجام فرض تک گئے تھے۔ آپ ان ہاتھوں کو اپنے دست مبارک سے قلم کر دیجئے۔ ندامت کے پسینے سے نہائے ہوئے حر کی طاقت نے مولا کے دل کو بے چین کر دیا۔ کہا اے حر اب تو میرا قوت بازو ہو گیا، اس لیے اب یہ ہاتھ تیرے نہیں رہے۔ حر نے خوش ہو کے قدم امام کو چوما۔ جب جناب زینب کو یہ خبر پہنچی تو حر کو در خیمہ پہ بلایا۔ شہزادی نے کہا، شہزادی نے سلام کہلایا، پھر پیام بھیجوایا، اے حر حسین کی بہن تجھ سے شرمندہ ہے کہ تو میرے بھائی کا مہمان بن کر آیا۔ میں غربت میں مجبور ہوں کہ تیری خاطر نہ کر سکی۔ یہ سن کے حر نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے پیٹا۔ میرا شہزادی، عرض کی شہزادی، میری گردن یوں ہی ندامت سے نہیں اٹھتی، اب آپ کی اس بات سے کلیجہ پھکا جا رہا ہے۔ شہزادی نہ آقا کو میں گھیر کے لاتا، نہ آپ اس مصیبت میں گرفتار ہو۔ سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے۔ جب ہوگا سوانے پہ خورشید قیامت، جب ہوگا سوانے پہ خورشید قیامت، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے۔ ایک بار ذرا نام علی لے کے تو دیکھو، ایک بار ذرا نام علی لے کے تو دیکھو، ایک بار ذرا نام علی لے کے تو دیکھو، مشکل میں مددگار ہو ہر بار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے۔ زینب کا کھلے سر بھرے در بار میں جانا، زینب کا کھلے سر بھرے در بار میں جانا، زینب کا کھلے سر بھرے در بار میں جانا، سجاد اسی مرض میں بیمار رہیں گے،
آزادار رہیں گے. حسین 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 السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ولا جدک یا معابیک. السلام علیکم ورحمۃ وعبیک. السلام علیکم ائمۃ المعصومین من بنیک. السلام علیکم ولا ولدک علیین. السلام علیکم ولا اخیک بالفضل العباس. السلام علیکم ولا جمیع المستشرین معک والمستقبلین بالرضوان ورحمۃ اللہ